अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है तमाम व्यूवर्स ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह खैर से रखे, अल्लाह ठीक से रखे, अल्लाह आफियत से रखे आप सब हज़रात को। आमीन सुम्मा आमीन। हमारे बहुत सारे भाइयों ने, बेटों ने, बुज़ुर्गों ने, बहनों ने, बेटियों ने एक सवाल इरशाद फरमाया कि जी हमारे ऊपर अचानक हमें बता दी जाती है जी हमारे ऊपर बंदिश है, हमारे मामलात में बंदिश है, हमारे रिश्तों में बंदिश है, हमारे काम धंधे में बंदिश है, हमारी तालीम में बंदिश है, एजुकेशन जितना भी होता है उसमें बंदिश है। यानी कि वो जिस काम में कहते हैं कि जनाब ज़रा सी भी रेजिस्टेंस आई, रेजिस्टेंस वैल्यू उनको फ़ील हुई और उन्होंने किसी से पूछा तो अगले ने आंख बंद करके बता दिया कि वो बंदिश है। ठीक है, ठीक है, अगर इसको हक़ मान लिया जाए, सच मान लिया जाए और आप अपने मामलात में अगले के बताने की ज़रूरत नहीं है कि आपके ऊपर बंदिश है, ये नहीं है। आप देखें कि रेजिस्टेंस फील हो रहा है आपको, ठीक है, और मामलात जो हैं आपका थ्रू प्रॉपर नहीं जा रहे, उसकी जो नॉर्मल नेचुरल वैल्यू स्पीड है वो नहीं चल रही, इसमें फ़र्क आ रहा है। तो आप स्ट्रगल पूरी कर रहे हैं मगर वो उसमें गेयर जो है वो पहले से दूसरे में कन्वर्ट ही नहीं हो रहा मामलात का, या काम होते होते रुक रहा है। तो इन तमाम मामलात को, जिसको आप लफ्ज़ बंदिश का आपने टाइटल दे रखा है और आसान लफ्ज़ों में आप इसको बंदिश कहते हैं, तो ऐसी सूरत में अगर आप देखते हैं कि वाक़ईतन ऐसे हालात हैं, मामलात हैं, तो समझ लीजिए कि ज़रूरी नहीं है कि इसके लिए किसी आप इलाज के लिए मुझसे रब्ता करें ही करें, या किसी मुआलिज से रब्ता करें ही करें, या किसी आमिल बाबा से, या किसी पंडित जी से, या किसी हज़रत जी से। पहले ख़ुद कर लें, अल्लाह से मदद मांग के ख़ुद कर लें, ठीक है। ऐसा भी होता है कि हो सकता है कि आपको किसी मुआलिज से रब्ते की ज़रूरत ना पड़े। ये एक शक्ति है, एक हथियार है, एक वेपन है, एक फ़न है, ये आपके पास भी होना चाहिए, ठीक है। कितना ख़र्चा करेंगे ज़िंदगी में, कितने लोगों की बातें सुनेंगे, जिसके जो मुंह में जहन में आता है आपको कह देता है, बजाय आपका मसला हल होने के आप मज़ीद नफ्सियात के सेक्शन में दाखिल हो जाते हैं। मसला हल होता नहीं है और बाबा जी की बातें आसमान को छू रही होती हैं। तो लिहाजा जब आपको ऐसी फीलिंग हो कि रेजिस्टेंस वैल्यू आ रही है आपके मामलात में, वो आपका रिश्ता हो, वो आपकी एजुकेशन हो, वो आपकी जॉब हो, आपकी रोज़ी हो, आपका रोज़गार हो, आपका वीज़ा हो, ठीक है, इसके अलावा कुछ भी इससे रिलेटेड आप समझते हैं कि ये काम होना चाहिए और वो जायज़ है और नहीं हो रहा, ठीक है। नाजायज़ कामों में जो रेजिस्टेंस वैल्यू होती है वो तो सिस्टम जो है आपके भले में डाल रहा होता है, लेकिन जायज़ काम में अगर आ रही है तो उसको फिर आपने बंदिश का टाइटल दे लें आसान लफ्ज़ों में, ठीक है, और फिर इसको आप सॉल्व करें, इसलिए कि आप उसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। इसमें सबसे पहले समझ लीजिए कि जब ये मामलात नज़र आते हैं तो अब आपने एक काम करना है। अगर आप मेल हैं, मर्द हजरात हैं, ठीक है, तो 3 ताले, 3 दरमियाने ताले, दुकान वाले के पास जाइए, सेलर के पास जाइए, शॉपकीपर के पास, उसको बोलो कि 3 दरमियाने ताले दे दो। वो जैसे ही 3 ताले निकाले फ़ौरन ले लें उससे, उसको खोलने ना दें, उसको चेक ना करवाने दें, ठीक है, उसको बंद का बंद रहने दीजिए। वो उसको खोल ना पाए, उसको चेक ना कर पाए, फिर दुकानदार इज़राए अखलाक आपको कहेगा कि भाई 2 में चेक करा दूँ, बोलो चेक वेक नहीं करना, बस ठीक है, सही है। आप भी उसको इसी तरह लेके उससे शॉपर मांग लीजिए, शॉपर ले लीजिए, ठीक है, और उसमें डाल लीजिए। खोलना नहीं है डब्बे को, चाबी से चेक नहीं करना है, उसको खोलना ही नहीं है सिरे से, सही, उसी हालत में ले लीजिए। जब आप ये लेके आ गए तो अब ये कोई थर्ड पर्सन ऐसा ना हो आपके फैमिली मेम्बर में, आपके घर में, कि किसी को इल्म में हो कि आप ताला लाए हैं, आप लॉक्स लाए हैं, ठीक है। ये जो आप ले आए, इसको 2 को तो सेव कर दीजिए कहीं पे, किसी तीसरे की नज़र ना पड़े, और एक जो है उसमें से 3 में से कोई एक, उसको उसको भी किसी शॉपर में लपेट लीजिए, रात को तकिए के नीचे रख दीजिए और रात भर सो जाइए आराम से। कुछ नहीं पढ़ना है आपने, कुछ नहीं करना है, ठीक है। ये माइंड साइंस का मैनेजमेंट केस है, तो आपको ना कुछ पढ़ना पड़ेगा और ना कुछ सोचना पड़ेगा, ना किसी कमांड इंस्टॉलेशन की या कमांड ऑर्डर की ज़रूरत है। कुछ भी ना करें, तकिए के नीचे रखिए और सो जाइए। सुबह ही सुबह फजर के वक़्त मस्जिद जाइए, ठीक है। जो अफराद अब आप मस्जिद जा सकते हैं वो ये कर लें, ठीक है। फजर को मस्जिद जाइए और वहाँ पे जाके नमाज़ पढ़ के आराम से वो शॉपिंग बैग समेत वो ताला निकाल के साइड में कोने में रख दें और उठ जाएं। जब नमाज से फारिग हो जाएं तो ठीक है, उठ जाएं आप। अल्लाह किसी गरीब को, ज़रूरतमंद को भेज देगा,
جس کی وہ ضرورت ہوگی، جس کی اس کو ضرورت ہوگی، جس کا اللہ نے بھلا کرنا ہوگا، جس کو تالے کی ضرورت ہوگی، اللہ کوئی بھی ایسا پرسن بھیج دے گا، وہ تالا اٹھائے گا، کھولے گا، چیک کرے گا اور اس کو اپنے یوز میں لے لے گا۔ اس غریب کا جو بھلا ہوا کس سے؟ تالے سے، لاک سے، ٹھیک ہے؟ اس کا بھلا ہونا اور تالے سے ہونا، تو اگر اس کا پازیٹیو ہوا تو یہی پازیٹیو آپ کا دوسری شکل میں ریئیکٹ ہو جائے گا کہ آپ کا یہ بھلا ہوگا کہ آپ کی بندش کھول جائے گی، ٹھیک ہے؟ جو آپ کرتے ہیں وہ ریئیکٹ دیتا ہے، ٹھیک ہے؟ کسی کا بھلا ہو رہا ہے اور تالے سے ہو رہا ہے تو آپ کا بھلا ہو جائے گا اور اس کے کھل جانے سے ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ ایک آسان سی چیز ہے۔ اس میں اچھا رہا مسئلہ ہماری بہنیں، ہماری بیٹیاں، اگر وہ یہ کرنا چاہیں تو ان کو مسجد میں نہیں جانا ہوتا، ٹھیک ہے؟ تو ان کو یہ کرنا ہوتا ہے کہ وہ صبح 9 بجے، 10 بجے یا 11 بجے کچے سورج میں، سورج 11:52 سے لے کے 12:08 تک چاروں موسم کے ملا کے مجموعی زوال کا ٹائم ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو زوال سے بیفور، یعنی کچے سورج میں، سورج ابھی تیز گرم نہ ہوا ہو، تو وہ کسی مزار میں چلی جائیں، وہاں جا کے کسی کونے میں بیٹھ کے اسی طرح انہوں نے تالا لینا ہے، ٹھیک ہے؟ اور خود لینا ہے، یہ ابو سے، پپا سے، ڈیڈی سے، بھائی سے، برو سے منگوایا ہوا تالا نہیں کام کرے گا، خود لے کے آنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے؟ اور وہ تالا آپ نے بھی اسی طرح لے آئی، خاموشی سے لپیٹ کے، دکاندار کو کھولنے نہیں دیا، چیک نہیں کرنے دیا، آپ نے بھی کھولنا نہیں، آپ نے بھی چیک نہیں کرنا، اسی حالت میں پیکٹ میں اس کو رہنے دیجئے، اور اس کے بعد جو ہے اس کو رات کو تکیے کے نیچے خاموشی سے رکھ دیجئے، ٹھیک ہے جی؟ اور صبح ہی صبح جب بھی آپ اٹھیں، کام دھندے سے فارغ ہوں، تکیے پہ نظر رکھیے کہ تکیے پہ کوئی ہاتھ نہ ڈال دے، اور پھر جتنا جلد ہو سکے قریب کے کسی مزار پہ جائیں۔ جب مزار پہ گئیں تو پھر اللہ سے توفیق مانگیں کہ اللہ تھوڑا بہت آپ کو قرآن پڑھنے کی توفیق دے دے، تھوڑا سا قرآن پڑھ کے تمام ارواح مقدسہ کو بخش دیجئے، مزید پازیٹیو ڈپازٹ ہو جائے گا آپ کے کام میں، اور جب پازیٹیو ڈپازٹ بڑھے گا تو نیگیٹو مائنس تو ہوگا نا، ایک اصولی بات ہے۔ تو پھر وہ تالا آپ سائیڈ میں آرام سے سائیڈ میں رکھ کے نکلنے، بس پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اب وہ جس ضرورت مند کو، غریب کو، ضرورت مند کو، مستحق کو وہ چیز ملے گی تو یہاں بھی وہی ہے کہ اس کا پازیٹیو ہو جائے گا اور آپ کا نیگیٹو مائنس ہو جائے گا۔ کیوں؟ ہم نے کہا تھا جب پازیٹیو بڑھتا ہے تو نیگیٹو مائنس ہوتا ہے، ایک اصولی بات، ٹھیک ہے؟ اچھا وہ لوگ جن کو خطرہ ہو کہ جناب علی ان کی بیگمات انتہائی شکی ہیں، انتہائی وہمی ہیں، وہ تو رات کو تکیہ تو کیا ان کا گدا بھی اٹھا کے پٹک لیتی ہیں، تو وہ یہ نہیں کر سکیں گے، تو ان کے لیے طریقہ ہے کہ جو مذہبی جماعتیں چلتی ہیں، مذہبی قافلے چلتے ہیں، جو بھی آپ کے دل سے قریبی تعلق کے متعلق سے قریب ہو، وہ جماعت ہو یا وہ قافلے ہوں، تو وہاں چلے جائیں 3 تالے خرید کے، اور وہاں یہ کاروائی رات کو ڈال دیں، تکیے کے نیچے رکھ کے سو گئے، صبح نماز پڑھ کے سائیڈ میں رکھ کے اٹھ گئے، ٹھیک ہے؟ 3 دن مسلسل ہوگا یہ، ٹھیک ہے جی؟ آپ کا کام ہو جائے گا۔ جو معاملات کو سمجھتے ہیں، مائنڈ سائنس کو سمجھتے ہیں، ان کے لیے یہ بہت آسان ترین چیز ہے، انتہائی مجرب ہے، موثر ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کے انت میں آپ کی بندش کو ختم کر دیتا ہے، ٹھیک ہے؟ ضرور کیجئے، اللہ فائدہ دکھا دے انشاءاللہ، بہت بڑے بڑے خرچوں سے، بیکار کی باتوں سے بچ جائیے گا، مجھ کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔